अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रशीद बलोच द्रोण टीवी से आपके साथ मुखातब हूँ। आज हमारे पास टॉपिक है नाराज़ अरकान का अगला कदम क्या होगा। जाम साहब बिल्कुल इस्तीफ़ा देने के मूड में नहीं है, जबकि आज ही जो नाराज़ अरकान हैं उनसे मिलने जाम साहब का एक डेलीगेशन बलूचिस्तान असम्बली आया, तो उनकी मुलाकात नहीं हो सकी उस हवाले से, सिर्फ उनसे मीर असद बलोच मिले। और अगले चंद दिनों तक तहरीक अदम एतमाद मुतवक्के है। ये 3-4 टॉपिक्स हैं। इसके अलावा ये भी मैं आपको बता दूं कि जाम कमाल ख़ान ने एक मुश्तरका दोस्त के ज़रिए अख्तर जान मेंगल को एक मैसेज भेजा है, उसको बतौर मैसेंजर उनको भेजा है। उनसे अख्तर मेंगल ने क्या जवाब दिया है वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आपने जो हमारे नए देखने वाले हैं, अगर हमारे YouTube चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें। फीडबैक के लिए भी हमें फीडबैक दें और साथ में घंटी का बटन भी दबा दें। अच्छा नाज़रीन, आज कुछ दिलचस्प वाक़या पेश आया कि जब हम बलूचिस्तान असम्बली पहुँचे तो गौहराम बगुटी, अब्दुल खालिक हज़ारा और कुछ जो जाम साहब की टीम के हिस्सा हैं वो आए थे। उनको पता चला था कि जी जो नाराज़ दोस्त हैं वो बलूचिस्तान असम्बली में बैठे हुए हैं, तो वो वहाँ पे बग़ैर इतला दिए बलूचिस्तान असम्बली पहुँचे। हम ये नज़ारा देख रहे थे। जैसे ही ये डेलीगेशन आया तो जब अंदर गए तो उसके फौरी बाद तकरीबन 2 या 3 मिनट नहीं गुजरे थे, हमने देखा कि ज़हूर बुलेदी की सरबराही में जो नाराज़ लोग पहले आपस में गपशप लगा रहे थे असम्बली के अंदर अपने अपने चैम्बर्स में, तो वो निकल के चले गए MP हॉस्टल। बहरहाल मीर असदुल्लाह बलोच अपने दफ्तर में मौजूद थे, चैम्बर में, असम्बली में, तो उनसे जाके इस डेलीगेशन की मुलाकात हुई। और डेलीगेशन के मुलाकात के बाद हम एक दो दोस्त मीर असदुल्लाह बलोच के चैम्बर में गए, वहाँ पे हमारी थोड़ी बहुत गपशप हुई। तो चूँकि मीडिया के सामने जब ये डेलीगेशन आया तो उन्होंने कहा कि जी हम बातचीत का सिलसिला हमारा जारी है, हम जारी रखेंगे, ज़ाहिर उनका राइट है और जारी रखना चाहते हैं। तो मीर असदुल्लाह बलोच से हमने बात की कि आपके साथ क्या बातचीत हुई। हालांकि जो गौहराम बगुटी वगैरह से हमने पूछा, उन्होंने तो कोई बात नहीं की, उन्होंने कहा जी अल्लाह खैर करेगा वगैरह। मीर असदुल्लाह बलोच से जब हमारी बात हुई तो उन्होंने कहा कि देखें डेलीगेशन वाकई आया था हमसे मिलने, हम मिले उससे, लेकिन हमने कहा कि जी हमने एक मौक़िफ़ रखा है, वो मौक़िफ़ है -1 फार्मूला। अगर उस पर अमल दरामद किया जाता है तो यही कोलिशन जो अभी बैठा हुआ है, तो उसमें से -1 फार्मूला जब इम्प्लीमेंट होगा तो यही कोलिशन हम बैठ के हुकूमत आगे चला लेंगे। लेकिन डेलीगेशन का जो मुतालबा था वो ये था कि एक बार तमाम दोस्त इकट्ठे जाम कमाल ख़ान वज़ीर आला बलूचिस्तान से एक मुलाकात कर लें, जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो भी ख़ामियाँ हुई हैं माजी में, वो तमाम चीज़ें गिला शिकवे हम दूर कर सकते हैं। लेकिन नाराज़ अरकान ने ये बात नहीं मानी। अच्छा, फिर हमारी एक बात हुई कि जी तहरीक अदम एतमाद कब जमा किया जाएगा, क्योंकि आज ख़बरें चली TV चैनल्स पे, उसमें कहा गया कि तमाम नाराज़ अरकान जो 11 हैं उनका जो इस्तीफ़ा है काबीना से, जो काबीना का हिस्सा है उनकी बात कर रहा हूँ, उन्होंने अपना जो इस्तीफ़ा है वो मीर ज़हूर बुलेदी के हवाले कर दिया है, जो बाप पार्टी से हैं उन्होंने। जबकि मीर असदुल्लाह बलोच चूँकि BNP अवामी के 2 मेंबर्स हैं, तो उनका जो रिज़िग्नेशन है वो मीर असदुल्लाह बलोच के पास हमने ख़ुद देखा। हमने रिक्वेस्ट तो की, उन्होंने कहा नहीं अभी कबल अज़ वक्त होगा, कल तक जो है हम आपको एक एक कापी देंगे उनका। बाकी ये हुआ कि मीर असदुल्लाह से फिर हमने पूछा कि जी तहरीक अदम एतमाद, उन्होंने कहा कि जी 2 दिन हमने का टाइम फ्रेम रखा है। आपस में जब हमारा मीटिंग हुआ है तो उसमें हमने 2 दिन का गैप रखा है।
آج ہم نے جو اس لیے رکھا ہے کہ تاکہ نیگوسیشن کا ایک راستہ بنے، تاکہ جام صاحب جو ہے یہ نوبت نہ آئے تحریک عدم اعتماد کا اور جام صاحب جو ہے وہ گھر چلے جائیں. اس وجہ سے ہم نے ایک دن کا گیپ رکھا ہے. ہم فیز بائی فیز آگے جائیں گے. اچھا، جو جام صاحب کے قریبی ذرائع ہیں، جو ان کے بہت قریب ہیں، آج میں نے ان سے کل کے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جام صاحب قطعی طور پر کسی صورت استعفیٰ دینے کو تیار نہیں ہے. انہوں نے مائنڈ بنا لی ہے کہ میں نے استعفیٰ نہیں دینا ہے. انہوں نے ایک مثال دی مجھے کہا کہ آپ ایک ٹی وی چینل کے بیورو چیف ہیں، کیا آپ کسی کہنے پہ اپنا استعفیٰ دے دیں گے کسی کو؟ میں نے کہا نہیں. کہتے پھر چیف ایگزیکٹو 12-13 لوگوں کے کہنے پہ اپنا استعفیٰ کیوں دے؟ تو میں نے کہا آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، منطقی بات ہے. ظاہر ہے کسی کے کہنے پہ کوئی استعفیٰ کیوں دے؟ تو اب معاملہ میرے خیال میں استعفے سے گزر چکی ہے. جب آج کی میں نے باتیں سنی، نارد اراکین کی اگر ہم بات سنیں، وہ اور جام صاحب سے کی جو قریبی ایک ساتھی ہیں، ان سے جب میری بات ہوئی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، دونوں کا اگر موقف سنیں، ایک طرف جام صاحب کا ان کا، دیکھیں استعفے سے میرے خیال میں اب بات نکل چکی ہے. اب بات آئی ہے تحریک عدم اعتماد کا. تحریک عدم اعتماد کا نمبر گیم اگر دیکھیں تو ناراض اراکین بظاہر جو ناراض اراکین کوئی 15-14 لوگ ہیں وہ، اور اپوزیشن کو ملا کے اس میں نواب ثناء اللہ زہری شامل نہیں ہیں. اگر ان کو ملا کے 36 سے 37 رکن بنتے ہیں، اور حکومت سازی کے لیے ظاہر ہے کہ 33 کی ضرورت ہے. ابھی کمپٹیشن ہے، جو مجھے لگتا ہے کہ جام صاحب کے درمیان اور ناراض اراکین کے درمیان ایک کمپٹیشن چل رہا ہے. اتنا بڑا گیپ نہیں ہے، ناراض اراکین اور اپوزیشن اور مل کے بھی جام صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں بھی تو اتنا بڑا گیپ نہیں ہے. 3-4 لوگوں کا یا 5 زیادہ زیادہ 33 سے 36 جو ہے 3 لوگوں کا یا 4 لوگوں کا جو ہے وہ فرق ہوگا، اس سے زیادہ نہیں ہوگا. تو پریشانی دونوں طرف ہے. میں آپ کو بتا دوں، سی ایم سیکریٹریٹ میں اگر پریشانی ہے تو ناراض اراکین میں بھی ابھی پریشانی لاحق ہو گئی ہے، کیونکہ میچیور دونوں طرف نہیں ہے. جام صاحب اپنی حکومت بچانے کے لیے اس کو زیادہ سے زیادہ 3 یا 4 لوگوں کی اس کو ضرورت پڑے گی، اور اس وقت ناراض اراکین اور اپوزیشن کو ملا کے 3 یا 4 کی اکثریت ہے ان کے پاس. اتنا بڑا مجھے نہیں لگتا کہ اتنا بڑا فگر ہے کہ اس کو جام صاحب فیس نہ کرے. میرے خیال میں کہ جام صاحب نے یہ پورا کیلکولیشن کر کے اس کے بعد جو ہے استعفیٰ نہ دینے کا فیصلہ کیا ہے. اس نے تحریک عدم اعتماد کا سامنا کرنے کا جو ہے فیصلہ کیا ہے. اچھا، آج اڑتی خبر ہمارے پاس ایک اور آئی ہے کہ جام صاحب کا اور صفدر اختر جان مینگل کا ایک مشترکہ دوست ہے، مینگل ٹرائب سے اس کا تعلق ہے. وہ جام صاحب کا میسیج لے کے وہ کراچی گئے ہیں، اور یہ شاید ملاقات آج نہیں ہوئی ہے، کل یا اس سے پہلے 1-2 دن ہوئے ہوں گے اس ملاقات کو کہ ملے ہیں اس سے. تو جام صاحب کا پیغام دیا ہے کہ اس حالت میں بی ایم پی یا سردار اختر جان مینگل اور رشتے کی بھی بات کی ہے، کزن وغیرہ ہیں، تو مجھے سپورٹ کرے. تو جس بندے نے میسیج لے کے گیا تھا جام صاحب کا، تو اس کے کسی ریلیٹیو سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ صدر اختر جان مینگل نے انکار کیا ہے، انہوں نے کہا کہ نہیں ملوں گا. اور اس کے ساتھ ہی دیکھیں اپوزیشن کا جو مولانا عبدالواسع ہیں جمعیت علماء اسلام کے، اور صدر اختر جان مینگل کی بھی ملاقات ہوئی ہے، وہ بھی اپنا لائحہ عمل طے کر رہے ہیں. مطلب دونوں طرف سے لائحہ عمل طے کیے جا رہے ہیں. جام صاحب کی کوشش یہ ہے کہ 2-4 بندے ملیں اور میں تحریک عدم اعتماد ناکام بنا سکوں، جبکہ ناراض اراکین کا دعویٰ ہے کہ ان کے ساتھ
जाम साहब की अपनी टीम के लोग भी राब्ते में हैं। तो ये सूरत हाल है। मतलब एक बहुत बड़ा मुकाबला है, समझें 1-1 का मुकाबला है, इतना ज़्यादा गैप नहीं है। एक बार मैं फिर कहूँगा, लेकिन फिर जो लोग नाराज़ अरकान के साथ हैं या जाम साहब के साथ हैं, वो भी तो बड़े सियाने हैं ना। वो देखेंगे जो पलड़ा है, गेम का पलड़ा किसकी तरफ बारी होने जा रहा है। ये मैं आपको यकीन से कहूँ, अगर नाराज़ अरकान की तरफ पलड़ा बारी हुआ तो जाम साहब से 2, 4, 5, 6 लोग भी टूट सकते हैं और नाम इनके पास आ सकते हैं, इस ग्रुप के पास, नाराज़ ग्रुप के पास। अगर किसी को लगा कि जाम साहब का पलड़ा बारी होने जा रहा है तो नाराज़ अरकान के चंद एक लोग, 5-6 लोग भी टूट के जाम साहब के पास जा सकते हैं। अभी दोनों फरीक ने अपने अपने जो है वो लोग मजबूत करने हैं और आगे पीछे नहीं होने देने हैं। ये एक आसाबी जंग है, अभी शुरू हो चुका है। मुमकिन तौर पर कल जो है मीर ज़हूर बुलेदी जो काबीना से जिन्होंने इस्तीफ़ा देना है वो जमा करा दें। अगर कल तक काबीना के इस्तीफ़े जमा नहीं हुए तो ये भी मुमकिन है कि तहरीक अदम एतमाद भी जाम साहब के ख़िलाफ़ ना आए। अगर आए भी तो बहुत लेट आए, लेकिन जितनी देर होगी, मेरा जो ज़ाती राय है, जितनी देर होगी उससे जाम साहब को फ़ायदा है। जितना टाइम गेन होगा ना जाम साहब का, उसमें फ़ायदा है। जितना टाइम शार्ट कर सकते हैं नाराज़ अरकान, उतना ही नाराज़ अरकान के हक़ में होगा। इन्हीं बातों के साथ अपने होस्ट रशीद बलोच को इजाज़त दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।